अस्सलामु अलैकुम। लो जी, घूमती चाय आ गई। चम्मच हटाने ये जनाब अली मेरा ये खाना है, डिनर है। ये आप देख लें, नूडल्स हैं, ठीक है। और ए मिठे चौल, आय हाय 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 हाय, मिठे चौल सर जी, मिठे चौल। ते ए नाल जनाब अली ਤੁਹਾਡੀ घूमती चाय, ठीक है। ये घूमती चाय जी, ठीक है। ये जो ना देखें, ये 3-4 चम्मच होंगे नूडल्स के और 2-3 चम्मच होंगे चावल के। ये ज़्यादा नहीं है, ये आप देखें यहाँ से बिल्कुल थोड़ी सी है, पूरी प्लेट भरी हुई नहीं है। रात को इतना ही खाना चाहिए दोस्तों, रात को इतना ही खाना चाहिए, ठीक है। और अब करते हैं बात सियासी। लो जी, सैटरडे नाइट आ गई, मज़े की नाइट आ गई। सुबह छुट्टी है, सुना है तेरी महफिल में रात जगह है। हम जागेंगे जनाब, जागेंगे। अच्छा जी, बहुत मज़े मज़े की खबरें भी आपको दिखाते हैं। आपने खाने पीने की हमारी चीज़ें देख ली हैं, गल बात भी करते हैं, बातचीत भी करते हैं। बहुत अच्छा, अल्लाह करे खैर खैरियत से संडे आपका गुज़रे, बहुत मज़े का गुज़रे। मौसम के हिसाब से कह रहे हैं बड़ा ब्राइट मौसम है, धूप शूप निकली होगी। आज भी बड़ी धूप निकली हुई थी पहाड़ों पे, लेकिन बर्फ़बारी और ये वो सारा सिलसिला चल रहा है। लेकिन इधर बड़ा अच्छा सिस्टम है, इंशाल्लाह ताला ये मौसम भी अच्छा होगा, सारा कुछ अच्छा होगा। अच्छा जी, ख़बरें बहुत हैं, तो ख़बरें आपको जनाब बताते हैं कि जैसे गुल प्लाज़ा कराची में आग लगी थी, इसी तरह लाहौर में भी एक बड़े होटल में आग लग गई है, उसके बारे में बताएंगे। फिर जनाब अली ईमान शिराजी या ईमान मज़ारी को जो सज़ा हुई है, उसमें उसका अपना कितना हिस्सा है वो भी आपको बताएंगे, वो भी गपशप लगाएंगे। अच्छा जी, इसके अलावा तहरीक लब्बैक वालों की एक रिजवी साहब की गिरफ्तारी हो गई है, वो भी आपको बताएंगे। और क्रिकेट में जनाब अली अजीब तमाशा है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, बांग्लादेश को निकाल दिया गया है। इसमें भी आपको दोहरे मेयार की बात बताएंगे। तो ये सारी बातें हैं जो हमने आपको बतानी हैं। तो आप हमारे साथ जुड़े रहें, गपशप लगाएं। रात को हमारे साथ टेलीफोन पे ओवरसीज़ वाले दोस्त मशवरा भी कर सकते हैं कानूनी, वैसे गपशप भी लगा सकते हो सर जी, हल्की फुल्की। तो मुनसिफ अवान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट 0300472572, इसके ऊपर आप हमारे साथ गपशप भी लगा सकते हैं। अब आए जी। अच्छा जी, आज 2-3 दोस्तों ने मुझे मैसेज किया है कि जनाब साड़ा ना नशर करो। कारी मोहम्मद असलम शाकिर साहब इस्लामाबाद से, डी चौक पे इनका घर है, और ये हमारा प्रोग्राम बड़े शोर गुल से, मतलब शौक़ से सुनते हैं। तो इनको हम सलाम पेश करते हैं कानूनी टीवी की तरफ से। इसी तरीके से अब्दुल हमीद साहब चनेौट से, वो कहते हैं, उन्होंने मैसेज किया है कि जनाब तोड़ा प्रोग्राम असी बड़े ही शौक नाल सुनने हैं, ठीक है। उनको भी सलाम है हमारा। और मोहम्मद मुश्ताक साहब ने पेशावर से जनाब अली हमें सलाम भेजा है, तो कानूनी टीवी इन सब लोगों को सलाम करता है। इसके अलावा जनाब सियालकोट से हमारे सलीम साहब, और मेरे पास ये लिस्ट पड़ी है, लेकिन ये लिस्ट से आज मैं थोड़ा सा वो नहीं करूँगा, ख़बरें बहुत ज़्यादा हैं। ए लिस्ट किसी और टाइम तो दसांगे, ठीक है जी। लिस्ट पूरी पड़ी है, तो ये आपको हम सलाम पेश करते रहेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले आपको ये बता दें कि आज तहरीक इंसाफ की रैली निकली हुई है पेशावर में, पेशावर वाली साइड पे, और बड़े धूम धड़के कर रहे हैं। और जनाब स्ट्रीट उसका वो कर रहे हैं जनाब, 8 फरवरी से पहले पहले जो हम वो करेंगे ना 8 फरवरी को, तो उसके लिए तैयारियां कर रहे हैं। अपने ही घर में इन्होंने खुद ही निकाले हुए हैं जलूस। लाहौर में कोई बंदा नहीं आया, आपने देख लिया। तो इधर जनाब अली वो सारे जलूस लेके, सोहेल अफरीदी होर तो उसका कम है कोई नहीं, तो वो यही जलूस वगैरह निकाल रहा था कि अपनी सीट कुछ अरसे के लिए पक्की कर सके। लेकिन सर जी, इमरान को खुश करना बहुत मुश्किल है। हाँ जी, हनूज दिल्ली दूर अस्त, बहुत मुश्किल है। वो कहते हैं मेरे लिए कुर्बानियाँ दो,
जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया कि उसका सका भांजा हिसान नियाजी, हफीजुल्लाह नियाजी का बेटा, बहुत अच्छा वकील, बाहर से पढ़ के आया, अब बहुत अच्छी वकालत बेचारे का आगाज़ हुआ, लेकिन मामा जी ने कहा नहीं जी कुर्बानी दो, मेरे वास्ते कुर्बानी दो सारे, वो कुर्बानी देन गया और बेचारे को सज़ा हो गई। ये सर जी वो मैं सख्त लफ्ज़ अगर बोलूँ ना तो जिस तरह डैन होती है ना, डैन खाण वाली डैन, ये इस तरह का है। ये डैन तो कहते ना एक घर छड़ देंदी है, वो एक घर भी नहीं छड़ता, वो कहते मेरे वास्ते निकलो, मार खाओ, सारे खा रहे हैं बेचारे, उसके लिए मार भी खा रहे हैं, निकल रहे हैं, लेकिन वो कहते नहीं जब तक मैं ना निकलूं आप निकलते रहो, मरते रहो, सड़ते रहो, सड़कों पे आपको घसीटा जाए तो घसीटते रहो, मेरे लिए करो, कुछ ना कुछ मेरे लिए करते रहो। ये सर जी इतना मतलबी मामा है, आप देख लें जी। बस यही है, छोटे बंदे को वजीर आजम बना दिया गया, किसी की गोद में, कमर जवेद बाजवा की गोद में बैठ के गया, अब वो अपने आप को वजीर आजम कहता है। तो जिन्हों सियासत का अलिफ बेद नहीं पता, यकीन करो नहीं पता। हम उनको आज भी मैं उसका कोई मुझे बयान दिखा रहा था, हम आपको मुर्गियां देंगे, मुर्गियां अंडे देंगे, फिर अंडे को मुर्गियों अंडों को हम हेल्प करेंगे, चूजे निकलेंगे, फिर उनकी बकरियां आएंगी, फिर कट्टे बच्चे देंगे। यार ये वजीर आजम का वो शौक है, ये वजीर आजम का बयान है। बहरहाल अल्लाह ही जाने कौन बशर है सर जी, असी हुण की करिए, किस्मत की गल है ना। इस तारीख में मोहम्मद शाह रंगीला भी तो वजीर आजम गुजरा है, आपको पता है ना। तो इस तरह के बड़े बड़े गुजरे हैं जी लोग, ठीक है। तो ये इंशाल्लाह हम देखते हैं जी आगे। अच्छा जी, अगली खबर ये है सर जी, वो गुल प्लाजे की तरह लाहौर में भी आग लगी, लेकिन लाहौर में सर जी वो बड़ा सिस्टम बड़ा इफ़ेक्टिव था, बड़े लोगों की जान बच गई, और वहाँ पे वो आग बुझाने वाले आलात होते हैं ना, वो गैस वगैरह, वो सारे लगे हुए थे। तो वो उन्होंने फौरी तौर पे आग बुझाई और कंट्रोल किया। और मरीम नवाज साहबा ने ट्वीट किया है कि अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ कराची जैसा दूसरा वाक़या नहीं पेश हो सका, और फायर ब्रिगेड भी पहुँच गया और लोगों ने भी हेल्प की और कोई बड़ा हादसा नहीं हुआ। तो ये वाकई पाकिस्तान में आपको पता है ऐसे हादसे होते रहते हैं, अल्लाह ताला बचा के रखे। लेकिन मशीनरी और पुलिस और फायर ब्रिगेड ये हर चीज़ अप टू डेट होनी चाहिए। बाकी फिर किस्मत में वो कहते हैं जी आप अल्लाह पे भरोसा रखें, पहले ऊँटनी के पाँव बांधें, फिर उसको अल्लाह के भरोसे पे छोड़ के तो नमाज पढ़ने या कहीं बिजनेस करने चले जाएं, पहले उसके पाँव बांधें। तो यही जनाब अली है कि आप सारा सिस्टम तैयार रखें, फिर कोई बड़ा हादसा हो जाए तो उसका हम कुछ नहीं कह सकते। ठीक है सर जी, ये वाली है जी। अगली खबर सर जी, जो ईमान मज़ारी है और जो उसका खामद है, उसकी आज केस की समाअत थी और ये 6 महीने से समाअत चल रही थी। इनको 6 महीने से टाइम अदालत दे रही थी कि आओ थोड़ी जमानत हो गई है, हुण अदालत जाओ, अपने बयान दो, जरा करो। और आज भी अदालत ने वीडियो लिंक के ज़रिए बुलाया कि आओ जरा करोगे। तो अमान मज़ारी कहती है जज तू अपनी नौकरी बचाने वास्ते बैठे हैं, मैंने कोई इसके ऊपर जरा नहीं करनी और मैं तुम्हारा बाईकाट करती हूँ। तो मैंने दसो इनू फिर मिठाई पेश की जाती, इसको बरी किया जाता, मासी काणी लस्सी दे। उन्हें कहा जू जिस तरह मैनू काणी काणी मासी कह रहे हैं ना, तेनू लस्सी नहीं मैं दूध दे देंगी। इतनी बदतमीज़ ये इन्होंने बदतमीज़ी की है कि उस जज को कह रहे हैं कि तू अपनी नौकरी पक्की कर रहा है, मैं तेरे सामने नहीं बयान देना चाहती। तो फिर ठीक है, जज ने फिर फैसला दिया। जब अपने आप दिफा में कुछ कहेंगे भी नहीं, आपको जरा का मौका दिया जा रहा है, वो भी आप नहीं कर रहे। 3 दिन आप अदालत के पुलिस के डर से हमारी बार एसोसिएशन इस्लामाबाद में छुप के बैठी रही हैं, वहाँ KFC के बर्गर वगैरह खाती रही हैं। आप शीरी मज़ारी की बेटी हैं जो PTI के हैं। तो आप क्या समझते हैं कि आपके लिए कानून नहीं है? सबके लिए कानून बराबर है और होना चाहिए, कोई भी हो, मन हो व काना, कोई भी हो, सबके लिए कानून बराबर। ये इमरान खान भी कहता था कि 2 नहीं 1 पाकिस्तान, सबके लिए कानून बराबर हो।
تو قانون برابر ہو گیا، تم نے خود بائیکاٹ کیا ہے، تمہیں سزا ہو گئی ہے، دونوں میاں بیوی کو 10 سال کی سزا ہوئی ہے، 3.5 کروڑ روپے کا جرمانہ ہوا ہے، ریاست کے خلاف آپ نے بغاوت کی تھی، ٹویٹ کیے تھے، تو جو ریاست سے ٹکرائے گا وہ پاش پاش ہو جائے گا۔ سن لو، کوئی ایسا کرنی نہیں رہت، بھاویں وسے تو ولیت، تینوں لے کے جانا ہے میاں والی، قمیض تیری کالی عمران خان۔ اچھا جی سر جی، میرا یہ گھومتی چائے والا ویڈیو بڑا دلچسپ ہوتا ہے، ہنسنے ہنسانے والا ہوتا ہے، این جی ایسی سیریس ہو رہے ہیں، پلیز ہنسو ہنسو اور خوش رہو، ٹھیک ہے جی۔ تو اگلی سر جی آپ کو خبر دیتے ہیں، سعد رضوی کے بھائی انس رضوی آج گرفتار ہوئے ہیں ڈیرہ غازی خان سے۔ ڈیرہ غازی خان میں بیٹھے تھے تو وہاں سے جناب یہ گرفتار ہو گئے ہیں، اور پہلے یہ ان کی افواہیں تھی کہ جناب یہ کشمیر میں بھاگ گئے ہیں، بہرحال چھپے ہوئے تھے، 2-2.5 مہینے سے چھپے ہوئے تھے، تحریک لبیک پہ پابندی لگی ہوئی ہے، اس کی آپ کوئی خبریں زیادہ نشر نہیں کر سکتے، تو ان کی گرفتاری ہو گئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ گرفتاری میں یہ کیا بیان دیتے ہیں اور کیا کرتے ہیں۔ ریاست کے ساتھ سر جی مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، کوئی بھی بندہ ہو۔ میرا ایک دوست تھا، وہ امریکہ میں جناب علی، اس کے بیوی روٹھ گئی، بچے لے گئی ساتھ، تو اس نے جناب اعلان کیا کہ میں ریاست کے خلاف لڑوں گا اور میں اپنے بچے واپس لوں گا۔ قانون یہی ہے نا کہ چھوٹے بچے ہو تو وہ عورت کو ملتے ہیں، بیوی کو ملتے ہیں۔ اس نے کہا نہیں، میں قانون یہ غلط ہے، یہ وہ جناب علی کرتا وہ عدالت نے کہا آپ کون ہیں بھائی؟ چھوٹے بچے ہیں، نابالغ ہیں، چھوٹے ہیں، شیر خوار ہیں، وہ ماں کے پاس ہی جائیں گے، اس میں ریاست کدھر سے آ گئی؟ تو یہ ریاست کے ساتھ جو جھگڑا کریں گے نا، وہ ایسے ہی ہوں گے، وہ ان کو ایسے ہی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا سر جی۔ تو یہ تحریک لبیک والے بڑی اچھی پارٹی جا رہی تھی، سارا کچھ جا رہا تھا، ان کو کہا گیا کہ جناب آپ جب غزہ کا امن ہو گیا ہے، سیز فائر ہو گیا ہے، فلسطینی اس پر راضی ہو گئے ہیں، آپ فلسطینیوں کے حق میں اب جلوس نکال رہے ہیں۔ پہلے آپ کدھر تھے؟ جب جنگ لگی ہوئی تھی پہلے آپ کدھر تھے؟ ایک جلوس نہیں نکالا، جب صلح ہو گئی تو یہ جلوس لے کے جا رہے تھے، تو حکومت نے کہا کہ جناب اب تم نہیں جا سکتے، انہوں نے کہا نہیں اسی تے جانا ہے جناب، تو پھر ان کے اوپر جو ہے نا وہ کریک ڈاؤن ہوا اور پارٹی کے اوپر بھی پابندی لگ گئی۔ اب مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں، تحریک لبیک والے بھی کہتے ہوں گے کہ جناب اس سے زیادہ گستاخیاں تو تحریک انصاف کر رہی ہے، اس کے اوپر تو حکومت نے پابندی نہیں لگائی اور ہمارے اوپر لگا دی ہے، جبکہ ہمارے ایم پی اے وغیرہ بھی 1-2 منتخب ہوئے ہیں۔ بہرحال سر جی، سیاست اور ریاست کے فرق کو سب کو سمجھنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ ہم سب مسلمان ہیں، الحمدللہ پاکستان اسلامی ملک ہے، لیکن جب آپ کہیں گے نا کہ میں قانون کو نہیں مانتا، میں آئین کو نہیں مانتا، میں خلاف ورزی کروں گا، تو پھر ریاست حرکت میں آئے گی، یہ ذہن میں رکھ لیں آپ، ٹھیک ہے؟ اور آخر میں سر جی دیکھیں، مائٹ از رائٹ، کرکٹ کے حوالے سے آپ کو خبر آ گئی ہوگی کہ جناب بنگلہ دیش نے کہا تھا کہ ہمیں انڈیا میں جانے سے ڈر لگ رہا ہے، ہم وہاں نہیں جانا چاہتے۔ آپ کو پتہ ہے T20 ورلڈ کپ ہو رہا ہے انڈیا میں، ٹھیک؟ تو ہمیں متبادل جگہ دی جائے، ہم سری لنکا میں کھیلنا چاہتے ہیں، یا ICC انٹرنیشنل کرکٹ کونسل جو ہے جہاں بھی ہمیں بھیجے گی ہم کریں گے، تو ہمیں انڈیا نہ بھیجے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کو پتہ ہے پہلے جو ہمارے پاکستان میں ورلڈ کپ ہوا تھا، ٹھیک ہے، اس میں انڈیا کو بلایا گیا تھا، انڈیا نے کہا جی ہم پاکستان نہیں آتے، ہم UAE میں کھیلیں گے، تو ICC نے اجازت دی تھی کہ آپ پاکستان نہ جائیں، جبکہ پاکستان میں آسٹریلیا آیا ہوا تھا، ساؤتھ افریقہ آیا ہوا تھا، یہ برطانیہ آیا ہوا تھا، UK، ساری ٹیمیں آئی تھیں نا، انڈیا نہیں آئی، اور اس کو ICC نے سہولت دی اور اس کو UAE میں دبئی میں اس نے جناب میچ کھیلے نا، تو یہ روایت موجود ہے۔ تو بنگلہ دیش نے بھی یہی کہا ہے کہ ہمارے جناب وہ IPL جو ان کا انڈین سپر لیگ ہے ان کی جو،
اس میں ہمارے جو ایک تھے کھلاڑی اس کو نکال دیا گیا تھا. ہمیں بھی خطرہ ہے وہاں پہ, ہم نہیں جانا چاہتے, تو ہمیں متبادل جگہ دیں. تو اس کو متبادل جگہ دینی چاہیے تھی نا. تو آئی سی سی نے کیا کیا, انڈیا سے اتنے ڈرتے ہیں کیونکہ انڈیا سے ان کو پیسہ بہت ملتا ہے, آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ آئی سی سی والے انڈیا سے کماتے ہیں. تو انڈیا نے اعتراض کیا پاکستان نہیں جانا تو ان کو متبادل جگہ دے دی گئی. بنگلہ دیش نے اعتراض کیا تو آج اس کو ٹیم سے ہی نکال دیا. آپ کو پتہ ہے یہ ٹیم سے نکال دیا اور اس کی جگہ ایک نئی ٹیم ڈال دی اسکاٹ لینڈ کی. اور ابھی مشہور کرکٹر سارے بتا رہے تھے کہ ماضی میں زمبابوے نے, آسٹریلیا نے ایسی چیزیں کی ہیں, ان کو متبادل دیا گیا ہے. تو انڈیا کے کہنے پہ بنگلہ دیش کو کیوں نہیں دیا گیا جی؟ اور اب پاکستان کی ٹیم کا بھی خطرہ ہے جی. پاکستانی ٹیم بھی کہے گی کہ ہم بھی بنگلہ دیش, ویسے ان کو آج ہی کہنا چاہیے. محسن نقوی نے کہا ہے ویسے کہ حکومت جو فیصلہ کرے گی میں وہ کروں گا, لیکن حکومت کے ان تلوں میں تیل نہیں ہے. حکومت کہے گی جاؤ جاؤ جار کھیڑ کے آؤ. حکومت کو بھی چاہیے, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بنگلہ دیش کے ساتھ ہم آواز ہوں اور ان کو کہیں جی کہ ہمیں متبادل جگہ دی جائے, ہم بھی انڈیا نہیں جائیں گے. ان کو پہلے کہنا چاہیے تھا, انہوں نے کیوں نہیں کہا؟ پاکستان کو بھی نہیں جانا چاہیے. ویسے آپ کا کیا خیال ہے جی, انڈیا جانا چاہیے پاکستان کو کھیلنے کے لیے؟ جبکہ انڈیا والے پاکستان نہیں آئے تھے اور آج بنگلہ دیش کو نکال دیا گیا ہے. اس کے اوپر ضرور آپ نے کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ یہ جو ہے اسے ہم کہتے ہیں اپنی ہم لیگل لینگویج میں کہتے ہیں یہ وہ نہیں ہونا چاہیے, ڈسکریمنیشن, امتیازی سلوک نہیں ہونا چاہیے. سلوک سب کے ساتھ ایک جیسا ہونا چاہیے, ڈسکریمنیشن نہیں ہونی چاہیے. تو آپ یہ کمنٹس کر کے ضرور بتائیں کہ پاکستانی ٹیم کو انڈیا جانا چاہیے جبکہ انڈیا پاکستان نہیں آئی تھی. بتاؤ جی ذرا حکومت کیا فیصلہ کرے, کمنٹس کر کے ضرور بتاؤ.